दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। आज 31 दिसंबर सन 2021 है। साल का आखिर है और साल का आखिरी जुमा भी है। खुदा करे कि नया साल सारी दुनिया के लिए अमन व अमान लेकर आए। आज हम सिर्फ साल की कुछ सुर्खियों का थोड़ा सा जिक्र करेंगे। सच बात तो ये है कि इन सुर्खियों में चंद एक को चुनना बहुत मुश्किल है, ख़ास तौर पर दिलचस्प सुर्खियाँ। संजीदा सुर्खियाँ और सिलसिलावार ड्रामों की तरह सियासी सुर्खियाँ तो बहुत हैं। इस पर याद आया कि पाकिस्तान के कुछ ड्रामे कभी कभार सियासत के बदसूरत रुख को उजागर करते हैं और ड्रामे तो आप सब बहुत शौक़ से देखते हैं। हम सबको समझ जाना चाहिए कि असल में ये निज़ाम किन हाथों में खेलता है, खा वो मुल्क करप्ट हुक्मरानों का हो या ईमानदार। जब कानून की बालादस्ती होगी वहाँ ही कुछ चेक और बैलेंसेस रखे जा सकते हैं। चलिए देखते हैं चंद सुर्खियों को। राना शमीम ने अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मार ली, गेम उल्टी पड़ गई। मलक अदनान ने वो कुछ बता दिया जो अब तक मीडिया ने नहीं दिखाया। मौलाना फजलुर रहमान अपने हामी एंकर्स की नज़रों से उतरने लगे। 23 मार्च की लॉन्ग मार्च का ऐलान सिर्फ धोखा है। और मसाला सुर्खियाँ, कैप्टन सफदर की लीक वीडियो मार्केट में आ गई। लीक वीडियो पर मरियम शर्मसार और बरहम, कैप्टन सफदर का दूसरी शादी के मुतालिक इंकशाफ। और एक और सुर्खी, कैप्टन सफदर ने हवास बागवी में मरियम के खिलाफ सच उगल दिया। अब ये बताइए इन सुर्खियों के पीछे खबर क्या होगी। बाज़ औक़ात तो इन सुर्खियों के ऊपर चेहरे पे मुस्कुराहट भी नहीं आती, क्योंकि इनसे ज़्यादा शायद हल्की सुर्खियाँ कहीं और न मिलें आपको। अब क्योंकि आजकल मेन मीडिया है और इसके अलावा सोशल मीडिया है और यूट्यूब के बहुत ज़्यादा चैनल्स हैं, फिर अखबार हैं, प्रिंट है, सब कुछ है, तो जाहिर है कि ये ख़बरें तो वही सेम वाली होती हैं घूम फिर आके, और सिर्फ उनको बाज़ औक़ात लिखने वाले का अंदाज़ मुख्तलिफ कर देता है या डिपेंड करता है उनके पास कितनी मालूमात हैं, वो अपनी तफ्तीश कितनी करते हैं, उसमें क्या कुछ ऐड कर सकते हैं, और फिर डिपेंड करता है कि सुर्खी लिखने वाला कौन है। एक बहुत इंटरेस्टिंग सी खबर नज़र आई। वो खबर से ज़्यादा जो इत्तेफाक था एक किस्म से रिलीज़ के टाइमिंग का, वो ज़्यादा था कि जब तक नज़र पड़ी एक हेडलाइन, उसका ये था कि वो 1 घंटा पहले प्रोग्राम नशर हुआ था, और उसी खबर का दूसरा रुख था एक वीलॉग में, वो तकरीबन 51 मिनट्स पहले रिलीज़ हुआ था। यानी कि इन दोनों खबरों में 9 मिनट का फ़र्क था आपस में। महज इत्तेफाक है, लेकिन देखना सिर्फ ये है कि एक ही खबर जो दो मुख्तलिफ सोर्सेस के सामने, और दोनों ठीक ठाक रेपुटेबल हैं, सामने आई, वो किस रंग में थी। बहरहाल 1 घंटा पहले वाली सुर्खी थी, मरियम नवाज वजारत उज़्मा की दौड़ से आउट, शहबाज शरीफ इन, शरीफ खानदान में क्या खिचड़ी पड़ रही, तहलका खेज इंकशाफात सामने आ गए। अच्छा, अब चलते हैं दूसरी सुर्खी की तरफ जो 9 मिनट के बाद ब्रॉडकास्ट हुई थी। दूसरी सुर्खी थी, शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान से बाहर जाने का ऐलान कर दिया, नून लीग में से शीन निकल गई, शहबाज शरीफ ने इस्तीफ़ा दे दिया। अब खुदा ही जानता है कि इसमें कितना हाथ है शरीफ फैमिली का, उनकी खिचड़ी का, या उनकी शतरंज की बाजी का, या गुड कॉप बैड कॉप स्ट्रेटजी का। खुदा की पनाह, टीवी पर सियासी सर्कस के प्रोग्राम के लिए किसी स्क्रिप्ट की ज़रूरत नहीं। जब तक इस किस्म के सो कॉल्ड सियासी किरदार जो अपने आप को रहनुमा कहलाते हैं, या दूसरे लोग उनको कहते हैं सियासी रहनुमा, खुदा जाने क्यों किसकी रहनुमाई कर रहे हैं, ये सुर्खियों की जीनत बनते रहे इस टाइप के लोग, तो किसी स्क्रिप्ट की ज़रूरत नहीं। उसके कुछ चंद घंटे बाद क्या हुआ कि मरियम सफदर ने बयान दिया कि शहबाज शरीफ पार्टी के सदर हैं, हम सब इनकी सपोर्ट करेंगे, लेकिन फ़ैसला नवाज़ शरीफ करेंगे। कई दफ़ा ख्याल आता है कि ये नवाज़ शरीफ को घर में क्या बोलती होंगी, अब्बा, पापा, बाबा, या नवाज़ शरीफ, या नवाज़ साहब, है ना, सोचने की बात है क्या बोलती होंगी। बहरहाल वो बाहर खड़ी होकर बड़ी मुदब्बर बन के ये सारे बयान दे रही थी। उसको पता था कि घर जाके शिकायत लाऊंगी, ये सब कुछ सिर्फ पाकिस्तान में ही हो सकता है, इसीलिए इस किस्म के ख़ानदान पाकिस्तान का पीछा नहीं छोड़ते। अब्बा भागकर बीमार बनकर मुल्क से भागा हुआ है, बेटी ने ज़मानत ली थी अब्बा की तीमारदारी करने के लिए। अब ये नहीं समझ आई कि मरीज़ मुल्क से बाहर होगा तो तीमारदारी किसकी हो रही है। शहबाज शरीफ और हमज़ा के मुकदमे जारी हैं और सबूत भी हैं, लेकिन ये बात भी
آج کل کے کچھ ڈراموں میں دکھا رہے ہیں یہ سب کچھ ہوتا ہے، لیکن ان لوگوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی، نہ یہ لوگ پکڑے جاتے ہیں۔ بہرحال ان کا بھی سرکس چل رہا ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ ان کے خلاف مقدمے بھی ہیں، ثبوت بھی ہے، سب کچھ ہے، اور یہ اعلان کرتے ہیں کہ جی ملک سے باہر جا رہے ہیں۔ سمجھ نہیں آتی کہ مریم صفدر کی کوالیفیکیشن کیا ہے جو وہ پرائم منسٹر بننے کے لیے نمبر 1 امیدوار ہیں۔ اگر وہ ضمانت پر باہر ہے تو وزارت عظمیٰ کی امیدوار کیوں ہے؟ آخر جیلیں کافی بیچارے چھوٹے موٹے مرغی چوروں سے بھری ہیں، تو عدالت کو چاہیے کہ ان کے ساتھ جتنی نرمی برتیں تو وہ مرغی چوروں کے ساتھ بھی ایسے ہی برتیں، تاکہ ان سب کو بھی رہا کر دیا جائے، اور پھر یہ مریم اور شریف پارٹی جو ہے اور یہ پورے جو سارے وہ قیدی ہیں ان کو لے کر میں ایک اپنی پارلیمنٹ بنا لیں۔ آخر عوام تحریک انصاف سے نالاں ہیں، تو کم از کم تو ان کو تسلی ہوگی نا کہ شریف فیملی آدھے جیلوں کے مرغی چوروں کو پارلیمنٹ بنا کے بیٹھی ہے اور ان سب کی خدمت کے لیے واپس آ رہے ہیں، آٹا چینی پیٹرول سستا کرنے کے لیے۔ ایک اور بات ہے کہ مریم بی بی نے ایک اور بھی بیان دیا، بہت سیانی بن کر عمران خان کو پیغام دے رہی تھی کہ اپنی عزت بچا کر اس ملک کا پیچھا چھوڑ دو۔ جن کے سامنے پریس کانفرنس ہو رہی تھی ان میں سے کسی بیچارے کی جرت نہ ہوئی یہ کہنے کی کہ نواز شریف کو بھی اگر اپنی عزت پیاری ہوتی تو بہت سے مواقع تھے، مجھے کیوں نکالا سے پہلے اور بعد میں بھی، کہ عزت سے بچی کچھی عزت بچا کر پاکستان کا پیچھا چھوڑ دیتے، ساتھ میں اپنی بگڑی ہوئی اولاد، گھر داماد اور آل اولاد سمیت ان سب کو ساتھ لے جاتے۔ کاش کہ پاکستانی میڈیا اس محترمہ کو کم کوریج دے، اس کا اپنا میڈیا سیل کافی مضبوط ہے اور اس کے پاس وقت بھی بہت ہے جوڑ توڑ کرنے کا۔ ایک اور مزیدار ہیڈ لائن تھی، بڑے میاں لندن میں، چھوٹے میاں مرکز میں، مریم مراقبے میں، اپنے ہی گراتے ہیں نشیمن پر بجلیاں۔ آج کل ایک دو دن سے شکر اللہ کا تھوڑا سا لگتا ہے یہ فیملی ٹھنڈا شربت پی کر بیٹھی ہوئی ہے، اور بلاول کو اس کے ابا نے فی الحال لگتا ہے کہ چپ کر کے بٹھایا ہوا ہے اور آرام کرنے کو کہا ہے، اس بیچارے نے شکر کیا ہوگا۔ ایک اور تازہ ترین سرخی، وزیر اعظم عمران خان کا نواز اور شہباز شریف اور عوام کو پیغام، احمد نورانی اور انصار عباسی کی صحافت کی کہانی۔ اس کے علاوہ توہین عدالت کیس کو بڑی لڑائی میں بدلنے کا پلان، دبنگ، چیف جسٹس کا عدالتی کریئر کا دوسرا بڑا امتحان، سرنڈر کریں یا سرخرو۔ ایک بھولی بھٹکی اور اکلوتی سرخی جس کی طرف دوسرے جو چینلز ہیں انہوں نے کوئی خاص توجہ نہیں دی۔ اگر یہی سرخی مریم صفدر، ریحام رمضان، شہباز نواز اور اس پارٹی کی ہوتی تو ہر چینل اور وی لاگ نے کچھ نہ کچھ اپنا حصہ ڈالا ہوتا۔ حالانکہ یہ خاص سرخی جو کہ سب کے لیے فکر اور تشویش کا پیغام دیتی ہے، یہ کام صرف جناب لیفٹیننٹ جنرل امجد شعیب کرتے ہیں۔ یہ سرخی ہے، جنوبی ایشیا میں ایٹمی جنگ کا خطرہ۔ اب آپ کہیں گے کہ بے شک ایسی خبریں تو بہت دیر سے آ رہی ہیں، اگر بچپن میں نہیں پڑھی تو ایک دفعہ وہ جو کہانی ہے نا شیر آیا وہ پڑھ لیجئے ایک دفعہ پھر۔ ایک اور تازہ ترین ہیڈ لائن ہے، منی بجٹ پر پارلیمنٹ میں لڑائی، پیپلز پارٹی کی رکن اسمبلی کی پی ٹی آئی کی رکن کے ساتھ غنڈہ گردی۔ لیکن دوسری ہیڈ لائن کیا کہتی ہے ایک ہی موقع کی بات، قومی اسمبلی میں اپوزیشن بغیر لڑے بسپا، تصادم کی کوشش کیوں؟ ایک خبر کہتی ہے کہ غنڈہ گردی ہوئی، دوسری خبر کہتی ہے کہ تقریباً نہیں ہوئی۔ تیسری کیا کہتی ہے ہیڈ لائن، منی بجٹ کیا ہے، کس پر کتنا بوجھ، کپتان کا نواز شہباز پر ایک ساتھ حملہ، ڈیل کے شوقین کہاں غائب ہو گئے۔ سال کا آخر ہے اور سال کا آخری جمعہ بھی ہے۔ میرا خیال میں ہمیں دعا کر لینی چاہیے کہ شاید آئندہ تھوڑا سا، دنیا میں تو امن و امان کی ہم دعائیں مانگتے رہتے ہیں، تو پاکستان میں بھی ہو ہی جائے، ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ ویسے یہ تو آپ کو ماننا پڑے گا کہ کمپٹیشن جو ہے ہمیشہ اچھا ہوتا ہے، کہ اب چونکہ مین میڈیا اور سوشل میڈیا اور دوسرے چینلز جو ہیں وہ ہمیشہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ سب سے پہلے خبر دیں، اس لیے سرخیاں وہ اس طریقے کی لگاتے ہیں تاکہ آپ کو تجسس ہو اور آپ فوراً ان کا ویڈیو دیکھیں۔ خیر، نتھنگ رانگ ود اے ہیلتھی کمپٹیشن، لیکن ہمیں چوز کرنا ہے کہ ہم نے اپنا کتنا وقت اس کے اوپر گزارنا ہے کہ نہیں گزارنا، اور خود ہی جج کرنا ہے کہ کون سی خبر تقریباً حقیقت ہو سکتی ہے، یہ ٹھیک ہے، اور کون سی میں تھوڑا سا مرچ مسالہ چھڑکا گیا ہے۔ تو 2021 کی کچھ سرخیاں ایسی ہیں
कि कम से कम थोड़ी सी मुस्कुराहट आपके चेहरे पर ले आएंगी जब भी आप उनको देखेंगे। देखा होगा कि आपने मोबाइल फ़ोन के ऊपर जब कभी जो भी आप प्रोग्राम देखते हैं सुनते हैं तो वो वैसे ही जो है फीड आना शुरू हो जाती है उसी टाइप के प्रोग्राम्स की। तो कई दफ़ा यूँ होता है कि बेशक एक सिलसिला चल रहा होता है लेकिन फिर भी आपको एक मुख्तलिफ कोई ऐसी खबर मिल जाती है जो आपसे पहले मिस हो गई हो। सो इन सुर्खियों की तरफ अगर हम चलते हैं तो बात यह है कि इनको से टॉप 10 मिसाल के तौर पर करना बहुत मुश्किल है। आप खुद ही जज बनिए इसके, आप खुद ही देखिए आपके ख्याल में टॉप 10 कौन सी हो सकती हैं। सिर्फ ये है कि एंटरटेनमेंट वैल्यू क्या है उनकी। पहली सुर्खी है नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को फंसवा दिया। बेशक हम सब जानते हैं कि ये आपस में गुड कॉप बैड कॉप खेलते हैं, तमाशा लगाए रखा है इन्होंने, लेकिन फिर भी सुर्खी मज़ेदार है। अगली सुर्खी मरियम और मौलाना के हामी एंकर्स। बहुत मज़े की है ये। मरियम और मौलाना के हामी एंकर्स के ख्वाबों का महल धड़ाम से नीचे आ गिरा। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी है। गालवन सदीक जान के किसी व्लॉग की है। आगे ये देखिए और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग। कैप्टन सफदर को पागलपन के दौरे काबू करो। वैसे इनको देखकर तो सच में हैरानगी होती है कि फ़ौज में वाकई इस किस्म के लोग भी भर्ती होते हैं, वाकई इस किस्म के लोग सर्व भी करते हैं। बहुत अजीब सा लगता है, यकीन नहीं आता। अगली सुर्खी है नवाज शरीफ डील दोबारा कैसे हटा। चौथी दफ़ा का वज़ीर आज़म आया क्यों नहीं। आप लोग कितना झूठ बोलेंगे, कितनी फिल्में चलाएंगे। आखिरकार मंसूर अली ख़ान के मुंह से ये अल्फाज निकल ही गए। प्रोग्राम तो नहीं देखा, सुर्खी है। अगर आपने देखा होगा तो बताइए कि वाकई बोला उन्होंने ऐसे। अगली सुर्खी है हर 3 महीने बाद कहा जाता है कि हुकूमत मुश्किल में है। 3 महीने तो खैर मेरा ख्याल में बहुत फराख दिली से कहा गया है। ये बात तो रोज़ाना सुनने और पढ़ने को मिलती है। ख़ास तौर पे हम बेचारे लोगों को ये सहना पड़ता है, ऐसी सुर्खियाँ और ऐसे बयान सुनने पड़ते हैं। इसी बयान का दूसरा हिस्सा है शहबाज शरीफ की तकरीर नौकरी की दरख्वास्त होती है। ये गलबन इमरान खान ने स्टेटमेंट दी है। बहुत ज़बरदस्त तज्जिया है। थोड़ा सा पता चलता है कि हमेशा सीरियस नज़र आने वाले इमरान खान, उनकी सेंस ऑफ ह्यूमर काफ़ी इंटरेस्टिंग है। वो वैसे ही लगता ही वाकई ऐसे ही है कि वो दरख्वास्त ही दे रहे हैं। अगली सुर्खी है राना शमीम के लिए शर्मिंदगी से भरपूर दिन। इसके अलावा अगली सुर्खी गंदम के ज़खायर खाने वाले चूहों को भी नैब ने पकड़ा। इंटरेस्टिंग है ना ये हेडलाइंस। हाँ, आसफ अली ज़रदारी के दरबारी सेनेटर रज़ा रब्बानी ने पाकिस्तान पर दहशतगर्दी का इल्ज़ाम लगा दिया। इसके अलावा हेडलाइन है बिलावल गायब, शहबाज रोपोश, हुकूमत के 130 कारकुन गुम। हुक्म मिलने के बाद सब अच्छे बच्चे बन गए। और क्या है ये भी है, कप्तान ने बल्ला चला दिया, पूरी पार्टी फारिग। ये तो बिल्कुल रीसेंट है, आपको पता है इसका। अगर हमने पहले नहीं सोचा था तो अब अगर आप भी जान गए होंगे कि आइंदा साल में कौन सी सुर्खियाँ मुतवातर चलती रहेंगी और कौन सी बाकायदा एक ख़ास वक्फे के बाद। डिपेंड करता है सोर्स क्या है और इन सुर्खियों को चलवाने वाले जो हैं उनके क्या मकासद हैं, वो कौन लोग हैं, उनका एजेंडा क्या है, मुल्क से मोहब्बत या मुल्क से दुश्मनी, ये सब कुछ डिपेंड करता है ना इस पे। 2016 से किस्सा शुरू हुआ पैनामा लीक का। उस वक्त के बाद शरीफ पार्टी की सरगर्मियाँ, साजिशें, चालें, झूठ, तमाशे अब ज़रा खुलकर मंजर आम पर आ गए हैं। लेकिन खा आप छिपकली को मारने की कोशिश करें या सांप को, वक्त तो ज़रूर लगता है। कोविड-19 अब 2020 में एक और शक्ल लेकर मुख्तलिफ मुल्कों की सैर कर रहा है। न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, जिसका मंसूबा बहुत सालों से बन रहा था और आहिस्ता आहिस्ता एहतियातन उसकी बसात बिछाई जा रही थी, वो अब कुछ कदम और आगे बढ़ेगा। मौलाना की धमकियां जारी रहेंगी। ये सब कुछ बता रहे हैं आपको कि 2022 में ये सब कुछ यही कुछ हो आगे चलता जाएगा। सो मौलाना की धमकियां जारी रहेंगी। मरियम के झूठ जो हैं वो मेगन मार्कल की तरह रोज़ बरोज़ मशरूम की तरह ज़मीन से उठते चले आएंगे। शरीफ और ज़रदारी सियासत रोज़ाना एक नई डील की बात करती रहेगी। व्यापारी जो ठहरे, मौलाना का मुंह बंद करना हो तो उन्हें सदर बना दो, बड़ा सा महल रहायश के लिए दे दो, तो सही मानों में उनको इस्लाम की खिदमत करने का मौका मिल जाएगा, जितनी अब कर रहे हैं उससे ज़्यादा। मरियम का मुंह बंद करना है तो उसे वज़ीर आज़म बना दो। मेगन मार्कल का मुंह बंद करना है
تو کوئین سے اس کا تاج لے کے اس کے سر کے اوپر رکھ دو اور کوئین کو ریٹائر کر دو۔ نئی حکومت میں مولانا پریزیڈنٹ، مریم وزیر اعلیٰ اور زرداری فورن منسٹر، وہ خود ہی لڑ لیں گے مولانا سے پریزیڈنٹ بننے کے لیے، باقی عوام جائے جہنم میں۔ اگر ایسا ہو جائے تو اس کے لیے ایک شرط رکھ دی جائے، ایک شرط صرف چھوٹی سی، کہ ان تینوں کو، ان کی ساری حکومت، ان کی کارکن جو ہیں، ان کو کم از کم 1 مہینہ فوج کی ٹریننگ میں رہنا ہوگا۔ اگر آپ نے ہالی ووڈ کی فلم پرائیویٹ بینجامن دیکھی ہے تو ان سب کی ٹریننگ بھی جو ہے وہ اس کی فلم بنائی جائے، کم از کم غریب عوام کے لیے کچھ تو انٹرٹینمنٹ کا سامان ہو۔ ان سب کے لیے ٹریننگ یہ ہے بے حد ضروری ہے، کیونکہ گھر، کاروبار اور کوئی بھی تنظیم چلانے کے لیے نظم و ضبط، فوکس اور تربیت کی ضرورت ہے۔ یہی ایک طریقہ ہے کہ فوج اپنا کام کرے اور یہ سب باقاعدہ سیاستدان اپنے کام کریں، ڈھنگ سے، سلیقے سے، ایمانداری، جرات اور تنظیم سے۔ اور اگر 1 مہینہ یہ سروائیو کر گئے آرمی کی ٹریننگ، تو آئندہ سے دنیا کے سامنے اپنی ہی آرمی کو ہمیشہ بے عزت نہیں کرتے رہیں گے، کم سے کم ان کے منہ بند ہو جائیں گے۔ یہی ہے ایک چھوٹا سا مشورہ، اگر ہو جائے کبھی ایسا تو مزیدار ہو، بہت زبردست کام ہے نا۔ تو یہ آپس میں خود ہی لڑ کے ختم ہو جائیں گے، تو کم سے کم جان تو چھٹے گی ان سب سے۔ آئندہ بھی آپ کے لیے مختصر بلکہ دلچسپ جو ہیں ہیڈ لائنز لے کر آئیں گے۔ یہ تو مختصر سی تھیں 2021 کی ہیڈ لائنز۔ آخر میں آپ سب کے لیے دعا، اللہ تعالیٰ نیا سال سب کے لیے صحت اور خوشیوں کا باعث ہو۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com۔ Until next time, take care, God bless, اللہ حافظ۔